तमाम रूहानी अमराज और मसाइल के हल के लिए पीर महमूद उल हसन तौहीदी चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि वहदह वस्सलातु वस्सलामु अला मन ला नबिय्य बअदह वला रसूल बअदह वला मासूम बअदह। अम्मा बाद, मोहतरम भाइयों और बहनों, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। नमाज में आपने सुबहानक अल्लाहुम्मा कब पढ़ना है? नमाज में आपने औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम कब पढ़ना है कि नहीं पढ़ना? बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम को आपने पढ़ना है, नहीं पढ़ना, कब पढ़ना है? इस तरह की ज़रूरी चीज़ें, बहुत अहम मसाइल होते हैं ये, जिससे हमारी नमाजें ख़राब होती हैं अगर हमें उसका इल्म ना हो। हदीस मुबारका के अंदर आता है कि जिसने कुरान पाक की एक आयत को सीखा, याद किया, उसने 100 रकत नमाज पढ़ने से ज़्यादा अहम काम किया, उसको इतना अजर और सवाब मिलेगा कि गोया उसने 100 रकत नफल नमाज पढ़ी। और जिसने दीन का एक मसला सीखा, दीन का एक बाब सीखा, शरीयत का एक हुक्म सीखा, उसने गोया 1000 रकत नमाज नफल पढ़ने से ज़्यादा अफजल और अहम काम किया, उसको 1000 रकत नमाज पढ़ने से ज़्यादा अजर और सवाब मिलेगा। और अगर किसी मुसलमान ने दूसरे मुसलमान को दीन का एक मसला, दीन का एक बाब या दीन का शरीयत का एक मसला सिखा दिया, जब तक वो उस पर अमल करेगा, उसको क़यामत तक उसके नामा अमाल में उसका अजर मिलता रहेगा। फिर आगे वो किसी को बताएगा, फिर उसको उसका अजर मिलता जाएगा, उसके लिए सदका जारिया बनेगा। तो ये बहुत अहम मसाइल होते हैं, इसमें कोई शर्म और झिझक का मुजाहरा नहीं करना चाहिए। नहीं पता हो तो दूसरों से पूछ लेना चाहिए। इससे बेहतर है कि आप लाइल्मी के अंदर और पाकी नपाकी का ख्याल ना करके और अपनी नमाजें इबादतें ख़राब करके दुनिया से चले जाएं। उससे बेहतर है कि आप दीन के अमल को और इल्म को सीख लें, दीन के मसाइल को सीखें। हम दुनिया का हर मसला सीखते हैं, हर बात सीखते हैं, हर चीज़ का हमें एक ख्वाहिश होती है कि हमें इसका इल्म हो, मालूमात हो, इंफॉर्मेशन हो और हमें हर चीज़ से आगाही हो। तो दीन का ऐसा मामला है कि जिसके लिए हम कोशिश नहीं करते। बाज़ ऐसे हमने अल्लाह के बंदे देखे, बूढ़ी औरतें और बूढ़े मर्द देखे कि सारी सारी ज़िंदगी गुजर गई है, उनका कलमा ठीक नहीं है, कलमे के अल्फाज की तलफ़ुज़ की अदायगी उनकी ठीक नहीं है, गलत कलमा पढ़ते पढ़ते सारी ज़िंदगी गुजर गई। और हमने ऐसे मुसलमान भी देखे हैं कि जिनको बढ़ापे तक कई बच्चों के, पोतियों पोतों के, नवासियों नवासों के बड़े बूढ़े हो गए, उनको बढ़ापे तक वजू, गुस्ल के, नमाज के फ़राइज़ और वाजिबात का इल्म नहीं है, सीखा ही नहीं, पूछा ही नहीं, जिंदगियां गुजर गई। और ऐसे लोगों को भी हमने देखा कि सारी जिंदगी गुजर गई, बूढ़े हो गए हैं, नाजरा कुरान पाक पढ़ना नहीं आता। बेशुमार लोगों को मैं ऐसे जानता हूँ, बड़े हाई क्वालिफाइड लोग हैं, बड़े बड़े डॉक्टर, इंजीनियर हैं, जिन्होंने नाजरा कुरान नहीं पढ़ा, दीन के मसाइल को नहीं सीखा, माँ बाप ने नहीं पढ़ाया। मैं ऐसे कई CSS अफसरान को जानता हूँ, ब्यूरोक्रेट्स को जानता हूँ, जिन्होंने ना खुद कुरान नाजरा पढ़ा, ना अपनी औलादों को पढ़ाया, ना उनको जनाजे की दुआ आती है, ना उनको दुआए कनूद आती है, ना नमाज के, वजू के, गुस्ल के फ़राइज़ का पता है, ना वाजिबात का पता है, ना सुन्नतों का पता है, ना नमाज रोज़ा किन चीज़ों से फासद होता है, टूटता हो, ये भी इल्म नहीं है। इस हद तक हमारी लाइल्मी है। तलबुल इल्मी फरीज़तुन अला कुल्ली मुस्लिमिन व मुस्लिमतुन। इल्म हासिल करना, दीन का इतना इल्म हासिल करना कि जिससे हलाल हराम, जायज़ नजायज़, पाकी नपाकी, अच्छा बुरा, नेक बद, जिसका इल्म हमें पता हो, ये हर मोमिन, मर्द, औरत, मुसलमान के ऊपर फर्ज है इल्म हासिल करना। जिससे हमें पाकी नपाकी का पता हो कि ये नापाक है, ये पाक है, जायज़ है, नाजायज़ है, हराम है, हलाल है। और फिर इसी तरह जितने अरकान इस्लाम हैं, नमाज, रोज़ा, हज, ज़कात, इसके सारे जो अरकान इस्लाम हैं और फ़राइज़ हैं, वाजिबात हैं, इनका इल्म हासिल करना। नमाज कब फ़र्ज होती है, नमाज किस जगह पे पढ़नी है, किस जगह पे नहीं पढ़नी, इन चीज़ों का इल्म हासिल करना हमारे ऊपर फ़र्ज़ ऐन है। अगर इल्म हासिल ना किया, ला इल्मी में मर गए, सारी ज़िंदगी की नमाजें, इबादतें ख़राब करके चले गए, तो हम कोई उज़र पेश नहीं कर सकेंगे, क़यामत के दिन हमारा ही कसूर होगा। तो ये जो आज मैंने आपको 3 चीज़ें बताई हैं, बाद लोग ये करते हैं कि जैसे ही नमाज शुरू की, फ़र्ज़ नमाज है या सुन्नत है या वाजिब है या वितर है या सुन्नत मुक़द्दा है, सुन्नत गैर मुक़द्दा है या नवाफिल है, जब नमाज शुरू की तो वो सुब्हानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका व तबारक अस्मुका व तआला जद्दुका व ला इलाहा गैरुक से पहले औज़ु बिल्लाह और बिस्मिल्लाह पढ़ते हैं। बल्कि ये है कि आपने तकबीर तहरीमा कह के जब हाथ बांधे, आपने सना पढ़ ली, सुब्हानक अल्लाह पढ़ ली, इसके बाद आप औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम पढ़ के आप फिर सूरह फातिहा को शुरू करेंगे। क्योंकि सना से पहले औज़ु बिल्लाह बिस्मिल्लाह नहीं है। औज़ु बिल्लाह बिस्मिल्लाह एक बार पढ़ना सूरह फातिहा से पहले लाजमी है।
اور پھر اگلی کوئی سورت شروع کریں گے، اگر سورت شروع ہوتی ہے تو سورہ مبارکہ کے شروع سے پہلے بسم اللہ الرحمن الرحیم آپ نے پڑھنا ہے۔ اگر آپ نماز پڑھا رہے ہیں یا اونچی آواز میں پڑھا رہے ہیں، جہری نماز ہے، تو اس میں آپ نے آہستہ آواز میں، ہمارے احناف کے نزدیک، کیونکہ ہم اہل سنت والجماعت حنفی ہیں تو فقہ حنفی کے نزدیک آپ نے آہستہ آواز میں بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کے آگے سورہ مبارکہ کو شروع کرنا ہے۔ جب کوئی اور آپ نے آیت پڑھنی ہے، جیسے قرآن کا کوئی حصہ ہے، ایک آیت ہے، 2 چھوٹی چھوٹی ہیں، 3 چھوٹی چھوٹی آیتیں ہیں، جتنا پڑھنا ضروری ہے، واجب ہے، اس سے پہلے آپ بسم اللہ نہیں پڑھیں گے۔ لیکن اگر سورہ مبارکہ شروع ہوتی ہے، جیسے چھوٹی صورتیں ہیں، آخری 10 فلق ہے، ناس ہے، سورۃ فیل ہے، سورہ قریش ہے، سورہ کوثر ہے، سورہ عصر ہے، جب آپ نے سورت کی ابتدا کرنی ہے تو بسم اللہ لازمی پڑھنی ہے سورہ فاتحہ کے بعد۔ لیکن سورہ فاتحہ سے پہلے آپ نے اعوذ باللہ بسم اللہ تکبیر تحریمہ کے بعد پہلی رکعت میں ایک بار پڑھنا لازم ہے۔ ثنا پڑھنے کے بعد آپ اعوذ باللہ بسم اللہ پڑھیں گے، اس سے پہلے نہیں۔ اس سے پہلے آپ صرف ثنا پڑھیں گے اور تکبیر تحریمہ کہیں گے۔ نماز کی نیت کرنا، پاک صاف ہونا، جگہ کا پاک ہونا، لباس کا پاک ہونا، قبلہ رخ ہونا، نماز کا وقت ہونا، نماز کی نیت کرنا۔ اور نیت کا بہت اہم معاملہ ہے۔ بعض لوگ نماز کی نیت بہت زبان کے ساتھ کرتے ہیں، الفاظ کے ساتھ کرتے ہیں، جملے ادا کرتے ہیں کہ پیچھے اس امام کے، یہ زبان سے نیت کرنا ضروری نہیں ہے، دل سے نیت کا ہو جانا بھی کافی ہے کہ آپ کے دل میں نیت ہو، آپ کا دماغ حاضر ہو، آپ کو پتہ ہو کہ آپ فجر کی نماز پڑھ رہے ہیں یا عشاء کی پڑھ رہے ہیں، یہ آپ کو استحضار ہو، آپ کی دل کی نیت ہی اصل نیت ہے۔ زبان سے ادا کر لیں تو کوئی بات نہیں، لیکن اگر نماز شروع ہو رہی ہے اور تکبیر ہو رہی ہے اور سارے لوگ زبان سے نیت ادا کریں گے تو مسجد کے اندر ایک شور ہوگا، آپ خود سوچیں۔ اس لیے یا تو نیت منہ میں آہستہ آواز میں، یا دل کی نیت، اور ارادے کا نام ہی نیت ہے، دل کی نیت بھی کافی ہے، اللہ دلوں کے حال کو جانتا ہے۔ تو یہ نیت کا معاملہ ہے، نیت کرنا، اور اسی طرح تکبیر تحریمہ، قبلہ رخ ہونا، یہ نماز کے جو فرائض ہیں، اسی طرح ان چیزوں کا ہمیں علم ہونا چاہیے۔ اور ایک سورہ ملانا پہلی 2 رکعت میں، اور دوسری رکعت میں جو ہے صرف سورہ فاتحہ کو پڑھنا، اور اگر امام کے پیچھے ہیں تو جہری نماز ہے یا سری نماز ہے، سورہ فاتحہ کو پڑھنا ضروری نہیں، یہ قرآن کا حکم ہے۔ وَإِذَا قُرِئَ الْقُرْآنُ فَاسْتَمِعُوا لَهُ وَأَنصِتُوا لَعَلَّكُمْ تُرْحَمُونَ، کہ جب قرآن پڑھا جائے تو تم خاموشی سے سنو تاکہ تم پر رحم کیا جائے۔ اب اس میں سری نماز بھی ہے، جہری نماز بھی ہے۔ ہاں، بعض ہمارے علماء کے نزدیک، ائمہ کے نزدیک، کہ اگر آپ سری نماز میں امام کے پیچھے اگر آپ منہ میں یا دل میں سورہ فاتحہ پڑھ لیں تو اس میں کوئی حرج نہیں ہے، نماز ہو جاتی ہے۔ لیکن آپ امام کے پیچھے ہیں، خاموش بھی رہیں گے تو امام کی فاتحہ آپ کی فاتحہ ہے۔ اس طرح کی یہ اختلافی مسائل ہیں کچھ، لیکن جو بنیادی چیزیں ہیں اس کا ہمیں علم ہونا چاہیے۔ وضو غسل کا علم ہونا چاہیے، نمازوں کا اہتمام ہونا چاہیے، فرائض واجبات کا اہتمام ہونا چاہیے، پاکی نپاکی کا ہمیں پتہ ہو۔ اور یہ ضروری چیزیں ہیں کہ جو ضروریات نماز میں سے ہیں، ضروریات دین میں سے ہیں، فرائض ہیں، واجبات ہیں، جن کے بغیر ہماری پاکی نپاکی نہیں ہوتی، عبادتیں نہیں ہوتی، وضو غسل نہیں ہوگا، نہ عبادت ہوگی، نہ نماز ہوگی۔ تو ان مسائل کو سیکھیں، اپنے علماء سے پوچھیں، نماز کی مسائل کی کتاب چھوٹی موٹی خرید لیں، اس سے پڑھیں، سیکھیں، یا نہیں تو آپ کے قریب کوئی بھی اہل علم ہے، کوئی ہماری بچیوں میں سے کوئی ایسی عالمہ حافظہ بچیاں ہوتی ہیں جو دین کے مسائل کو جانتی ہیں، ان سے پوچھ لیں، ان سے سیکھ لیں، یا علماء کرام ہیں یا اپنے محلے کے مولوی صاحب ہیں، ان سے آپ دین کے مسائل سیکھیں اور اس پہ عمل کریں۔ اللہ رب العزت ہم سب کو دین کی سمجھ اور بوجھ عطا فرمائے۔ واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔